तो नाज़रीन, हामिद मीर साहब ने आज बड़े बड़े इंकशाफ कर डाले, बड़े बड़े राजों से पर्दे उठा दिए। किस तरह नवाज शरीफ लाखों रुपए फौज जर्नैलों से लेता रहा और करप्शन अलग करता रहा। आइए पहले ये प्रोग्राम देखते हैं, फिर इसके बाद करते हैं। मुस्लिम लीग नून जो है वो कह रही है कि जो लेवल प्लेइंग फील्ड मांग रहे हैं वो इलेक्शन की तैयारी करें, और ये दरअसल पहले ही इनको पता है कि हमने हार जाना है, इसलिए ये लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं। तो ये एक बड़ा अहम मसला है, ये लेवल प्लेइंग फील्ड क्यों मांगी जाती है। तो इस मामले का ताल्लुक दरअसल हमारे इलेक्शन के सिस्टम के साथ है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ है। पाकिस्तान में तकरीबन हर इलेक्शन जो है वो रिग होता है, उसमें धांधली होती है। वो क्यों होती है कि पाकिस्तान में कानून की और आइन की बालादस्ती नहीं है। तो इसको कैसे रोका जा सकता है, ये लेवल प्लेइंग फील्ड जो है ये सबको कैसे मिल सकती है, ये एक बड़ा अहम सवाल है। तो इसका जवाब जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक दफा नहीं 2-3 दफा दे चुकी है, जिसमें यह कहा गया है कि इलेक्शन में धांधली को रोकने के लिए सियासत में जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उनका किरदार खत्म किया जाए। आज तहरीक इंसाफ मजलूम है और मुस्लिम लीग नून जालिम है, और इसकी वजह क्या है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे अमल दरामद नहीं हुआ। मेरे पास मौजूद है ये जजमेंट जो है, ये डिटेल जजमेंट ऑन असर खान केस इन द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और मैं जो भी बातें आपके सामने अभी करूंगा वो सारी की सारी इस जजमेंट में लिखी हुई है। लेकिन मैं आपको पहले इसकी थोड़ी सी बैकग्राउंड बता दूं। ये जो जजमेंट है जी सुप्रीम कोर्ट की, ये 1990 का जो इलेक्शन था, ये उसमें रिगिंग के बारे में ये जजमेंट है। अब जो 1990 का इलेक्शन था ये कैसे हुआ था, 6 अगस्त 1990 को उस वक्त के जो प्रेसिडेंट थे गुलाम इसाक खान, उन्होंने बेनजीर भुट्टो साहबा उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थी, उनकी हुकूमत को बरतरफ कर दिया था, और उन्होंने उनको बरतरफ करके गुलाम मुस्तफा जतोई साहब जो है उनको बनाया था प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, और पंजाब में नवाज शरीफ साहब जो है वो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर थे। और फिर इलेक्शन हुआ, और इस दौरान में जनरल असद दुरानी जो है उनको ISI का सरबराह मुकर्रर किया गया, और उन्होंने कुछ सियासी जमातें जो कि पीपल्स पार्टी के खिलाफ थी उनमें हुकूमत तकसीम की, और इस तरह से जो नवाज शरीफ है उनको अक्सरियत दिलवाई गई और वो प्राइम मिनिस्टर बन गए। लेकिन फिर बाद में हालात ऐसे पैदा हुए कि नवाज शरीफ साहब ने असेंबली जो है उसको डिसॉल्व करने का फैसला कर लिया, और फिर 1993 में इलेक्शन हुआ, तो उस इलेक्शन में बेनजीर भुट्टो साहबा को अक्सरियत मिल गई, वो फिर प्राइम मिनिस्टर बन गई। अब जब बेनजीर भुट्टो साहबा प्राइम मिनिस्टर बन गई, उनको ये पता चल चुका था कि मेरे साथ 1990 में क्या हुआ है। उनके वजीर दाखिला थे मेजर जनरल रिटायर्ड नसीरुल्लाह खान बाबर साहब। तो नसीरुल्लाह बाबर साहब जो है वो उस वक्त के जो आर्मी चीफ थे जनरल वहीद काकड़ साहब, वो उनके पास गए और उनको बताया जी कि हमारे इल्म में ये बात आई है कि कुछ फौजी अफसरान जो हैं 1990 में उन्होंने धांधली की थी, और हम उसकी इंक्वायरी करना चाह रहे हैं, तो आप उनके खिलाफ कार्रवाई करें। उन्होंने कहा हम कार्रवाई नहीं करेंगे, आप इस पे पहले अपनी इन्वेस्टिगेशन कर। तो एक इन्वेस्टिगेशन शुरू की FIA, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने एक इन्वेस्टिगेशन शुरू की। अब वो जो असद दुरानी साहब थे जिन्होंने 1990 में बतौर DG ISI बेनजीर भुट्टो की जो पार्टी है उसको आइसोलेट करने के लिए, उसको हराने के लिए सियासतदानों में पैसे बांटे थे, धांधली कराई थी, तो वो रिटायर हो चुके। पीपल्स पार्टी ने क्या किया कि पीपल्स पार्टी ने उनको जर्मनी में एम्बेसडर लगा दिया, और उसके बाद जो FIA है उसने असद दुरानी साहब से कहा कि जनाब ये आपने तो 1990 में धांधली की थी, हम इसकी इंक्वायरी कर रहे हैं, और हमने आर्मी चीफ जनरल वहीद काकड़ से भी पूछ लिया, तो जरा अपना एक स्टेटमेंट दें। अब क्योंकि वो एम्बेसडर बने हुए थे जर्मनी में, उन्होंने नौकरी बचानी थी, तो उन्होंने जनाब एक हल्फिया बयान लिख के दे दिया जनरल नसीरुल्लाह बाबर को, और उसमें उन्होंने लिख दिया कि बतौर DG ISI मैंने 1990 के इलेक्शन में किन किन सियासतदानों को डोनेशन दी, यानी कि जो रकम दी गई वो डोनेशन के नाम पे। और उसके बाद जो नसीरुल्लाह बाबर साहब हैं उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस पे, कौमी असेंबली के जो फ्लोर ऑफ द हाउस पे उन्होंने एक तकरीर कर दी और कहा जी ये देखिए मेरे पास एफिडेविट है असद दुरानी का, और उसने बताया है कि जी 1990 के इलेक्शन में धांधली हुई थी। अब ये जो तकरीर थी कौमी असेंबली में, ये नसीरुल्लाह बाबर साहब ने की 1996 में, जब उनको पता चला कि अब दोबारा हमारी हुकूमत जो है उसके खिलाफ कॉन्स्पिरेसी शुरू हो चुकी है और हमें निकाला जाएगा, तो उन्होंने प्रीएम्प्टिव मेजर के तौर पे एक काउंटर एक्शन किया और तकरीर की और कहा जी कि हमारे खिलाफ ISI ने 1990 में हमारे खिलाफ कॉन्स्पिरेसी की थी। तो जब उन्होंने वो तकरीर की तो जो एयर मार्शल असगर खान है जो कि तहरीक इस्तिकलाल के सरबराह थे, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दायर कर दी, और उस पिटीशन में उन्होंने कहा जी कि ये नसीरुल्लाह बाबर साहब ने जो तकरीर किया इसकी रोशनी में जनरल असलम बेग और असद दुरानी के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो इस तरह जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे सजाद अली शाह साहब, उन्होंने एक प्रोसीडिंग शुरू की, फिर वो रिटायर हो गए या उनको इस्तीफा देने पे मजबूर कर दिया गया, और फिर सईद उस्मान सिद्दीकी साहब आए, फिर ये मामला जो है ये कई साल तक इसी तरह चलता रहा, और फाइनली 2012 में जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने फिर असर खान केस में फैसला लिखा। ये बड़ा अहम फैसला है, और मैं इसके बारे में इतनी डिटेल आपको क्यों बता रहा हूँ कि इस केस के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने मुझे भी बुलाया। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो जजमेंट है असगर खान केस में, जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, इसमें एक तो ये बताया
بتایا گیا ہے کہ یہ جو ہماری جو پاکستان کی سیاست میں جو انٹیلیجنس ایجنسیوں کا کردار ہے یہ شروع کیسے ہوا ہے. تو اس میں انہوں نے بتایا کہ جی 1975 میں جب ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم تھے تو انہوں نے آئی ایس آئی کے اندر ایک پولیٹیکل سیل قائم کیا اور آئی ایس آئی کو چیف ایگزیکٹو یعنی کہ پرائم منسٹر کے متحد کر دیا. تو اس طرح پھر آئی ایس آئی کا سیاسی استعمال شروع ہوا کیونکہ وہ پرائم منسٹر کا جواب دے تھا. لیکن بعد میں صاحب نظر آتا ہے کہ یہ جو آئی ایس آئی ہے یہ سم ٹائمز پرائم منسٹر کی مرضی کے بغیر بھی بہت کچھ کرتی رہی ہے. اسد درانی صاحب نے جو حلفیہ بیان دیا وہ ایک دفعہ نہیں دیا, انہوں نے وہ حلفیہ بیان 2-3 دفعہ دیا اور پھر 2012 میں انہوں نے جب سپریم کورٹ کے سامنے پیش ہوئے تو مزید بہت کچھ بتایا. اب ذرا دیکھیں جو اس ججمنٹ میں کیا کیا لکھا ہوا ہے. یہ جو میں بھی بتا رہا ہوں آپ کو اس ججمنٹ میں, میر افضل خان جی ایک چیف منسٹر ہوتے تھے کے پی کے, تو ان کو اسد درانی صاحب نے اپنے کچھ افسروں کے ذریعے 1 کروڑ روپیہ دیا. نواز شریف صاحب کو 1990 میں 25 لاکھ روپیہ دیا اور پھر بعد میں بتایا گیا کہ 1993 میں بھی ان کو پیسے دیے گئے اور وہ 35 لاکھ تھے. ایک جنرل رفاقت صاحب ہوتے تھے, ان کے ذریعے میڈیا میں پیسے تقسیم کیے گئے 56 لاکھ روپے. 1990 کے الیکشن میں آئی جی آئی کو سپورٹ کرنے کے لیے 56 لاکھ روپے جنرل رفاقت کے ذریعے صحافیوں میں تقسیم کیے گئے, میڈیا ہاؤسز میں تقسیم کیے گئے. تو میرے پاس ایک لمبی لسٹ ہے اور یہ اصغر خان کیس جو ہے سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں. اس ججمنٹ کی اہمیت یہ ہے کہ اس ججمنٹ میں سپریم کورٹ کے جو جج صاحبان ہیں انہوں نے بہت ہی اس میں ڈیٹیلڈ بحث کیا ہے کہ سیاست میں فوج کیسے مداخلت کرتی ہے اور پارلیمانی جمہوریت جو ہے یہ پاکستان میں کیوں کمزور ہوئی ہے, پریزیڈنٹ آف پاکستان کا کیا کردار ہونا چاہیے. اچھا آگے چل کے سپریم کورٹ جو ہے اس نے کہا ہے جی کہ آئی ایس آئی اور ایم آئی may perform their duties as per the laws to safeguard the borders of Pakistan or to provide civil aid to the federal government, but such organizations have no role to play in the political activities, politics, formulation of or destabilization of political governments, nor can they facilitate or show favor to a political party or group of politicians individually in any manner which may lead in his or their success. The armed forces have always sacrificed their lives for the country to defend any external or internal aggression for which it being an institution is deeply respected by the nation. یہ کہنے کے بعد انہوں نے کہا the armed forces in charge of their functions seek intelligence and support from ISI MI and on account of security threats to the country on its frontiers or to control internal situations in aid of civil power when called upon to do so. However, ISI, MI or any other agency like IB have no role to play in political affairs of the country, such as formation or destabilization of government or interfere in the holding of honest, free and fair elections by the Election Commission of Pakistan. And if involved, they are liable to be dealt with under the Constitution and the law. اور آگے جا کے پھر انہوں نے کہا جی حکومت سے کہ آپ اسلم بیگ صاحب اور اسد درانی صاحب جو فوج سے ریٹائر ہو چکے ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں اور وہ سیاستدان جنہوں نے آئی ایس آئی سے پیسے لیے ان کے خلاف بھی آپ کارروائی کریں. لیکن یہ جو ججمنٹ تھی سپریم کورٹ کی اس پہ عمل درآمد نہ ہوا تو سیاست میں جو سیکیورٹی ایجنسیز یا انٹیلیجنس ایجنسیز ہے ان کا کردار ختم ہو جائے گا اور پھر کسی الیکشن سے پہلے کوئی پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مانگے گی. اور پھر اگر کوئی جج جو ہے وہ اس طرح کی کوئی ججمنٹ لکھے گا تو اس کے خلاف کوئی ریفرنس بھی فائل نہیں ہوگا اور اس کو ذلیل و رسوا کرنے کی کوشش بھی نہیں کی جائے گی. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے موجودہ چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب کے لیے کہ فیض آباد دھرنا کیس کی ججمنٹ جو انہوں نے خود لکھی تھی 2019 میں اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا, تو اس پہ اگر وہ عمل درآمد کروا دیں تو جو اگلا الیکشن ہے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کہتا ہے کہ 8 فروری 2024 کو ہوگا تو وہ فیئر اینڈ فری ہو سکتا ہے اگر فیض آباد دھرنا کیس کی ججمنٹ پہ. ناظرین آپ نے سنا حامد میر صاحب نے 75 سال کا نقشہ ہی کھینچ دیا کس طرح بھٹو نے آئی ایس آئی کو وزیر اعظم کے نیچے کیا اور اس میں پولیٹیکل سیل بنایا اور وہی پولیٹیکل سیل بے نظیر کی حکومتیں گراتا رہا. 1990 کا الیکشن کس طرح کرایا گیا, نگران وزیر اعلیٰ خود ہی وزیر اعظم بن جاتا ہے, یہ صرف پاکستان میں ہوتا ہے. پھر دوبارہ 1993 میں پھر بے نظیر کی حکومت آئی کیونکہ جو عوام میں غصہ ہوتا ہے, جو طیش ہوتا ہے, جو بدلے کی آگ ہوتی ہے وہ الیکشن کے دن نکالتی ہے اور اس دن بھی انہوں نے نکالی. اور پھر آج تک پاکستان میں کوئی فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں ہوئے. فیئر اینڈ فری الیکشن تو تب ہوں جب پاکستان میں عدالتیں کام کریں, انصاف کام کریں. اب قاضی صاحب کو چاہیے کہ یہ الیکشن فیئر اینڈ فری کروائے, اور اگر یہ الیکشن فیئر اینڈ فری ہوتے ہیں تو دیوار پر لکھا ہے کہ کون وزیر اعظم ہوگا اور کون اس ملک پر حکمرانی کرے گا, سویلین حکمرانی کرے گا یا بلڈی سویلین حکمرانی کرے گا, یہ عوام کے ہاتھ میں ہے.
عوام اپنے ہاتھوں سے اپنے حکمرانوں کو ان کے قدموں میں ڈالتی ہے۔ اس دفعہ پاکستان کے پاس ایک چانس ہے، ایک راستہ ہے، دیکھتے ہیں عوام اس دفعہ کیا کرتے ہیں۔